अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज़ आर में मैं हूं राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। कोरोना वायरस की तीसरी लहर से निपटने के लिए SOPs के तहत एहतियात जरूरी है। मामले खुसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान का कहना है कि जून तक करोड़ों की तादाद में वैक्सीन मौजूद होगी। 50 साल से ज़ायद उम्र के अफराद खुद को रजिस्टर्ड कराएं। मुल्क भर में तशवीशनाक मरीजों की तादाद 4000 से तजावुज कर गई। कोरोना वायरस की तीसरी लहर बेकाबू। मुहलिक वायरस 24 घंटों में 58 जानें निगल गया। मजीद 4584 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 75,266 है। एक रोज में 44,514 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। मस्बत केसेस की शरह 10.29% रही। कोरोना वायरस की तीसरी लहर से बचाव के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अहम फैसला। मामूल के तमाम केसेस की समाअत 16 मई तक मौखर। सिर्फ अहम नौयत के मुकदमात की समाअत की जाएगी। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह की हिदायत पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उसामा सती कत्ल के मुकदमे से दहशतगर्दी की दिफात खारिज। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज शाहरुख और अर्जुमन ने महफूज शुदा फैसला सुनाया। मुल्जिमान के मुकदमे से दहशतगर्दी की दिफात निकालने की दरख्वास्तें मंजूर। अदालत ने मुल्जिम मुद्दसर की जमानत की दरख्वास्त खारिज करते हुए केस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भिजवा दिया। लाहौर हाई कोर्ट का नैब को मरियम नवाज की गिरफ्तारी से 10 रोज कबल आगाह करने का हुक्म। अदालत ने लीगी रहनुमा की दरख्वास्त जमानत निपटा दी। मरियम नवाज ने मौक़िफ़ अपनाया कि नैब सियासी मुखालिफिन को टारगेट कर रहा है। इंक्वायरी में शामिल तफ्तीश होना चाहती हूँ मगर गिरफ्तारी का खदशा है। मीडिया गुफ्तगू में कहा, नून लीग की फतह डस्का की फतह नहीं, बड़ी तब्दीली का पेश खैमा है। डस्का इलेक्शन हुकूमत के खिलाफ रेफरेंडम साबित हुआ। हमजा शहबाज का डस्का में कामयाबी पर रद्द अमल। कहा, डस्का की आवाम को सलाम है जिन्होंने बहादुरी के साथ अपने हक के राय दही का दिफा किया। महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत से तंग आवाम ने अपना फैसला दे दिया। पाकिस्तान माशी लिहाज से दुरुस्त सम्त में गामजन है। गवर्नर स्टेट बैंक कहते हैं कोरोना के बावजूद लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में 9% इजाफा हुआ। तरसीलात ज़र 26% बढ़ चुकी। हाउसिंग, तामीराती शोबों समेत दीगर शोबों को भी मॉनिटर किया जा रहा है। कर्जों का बोझ बहुत ज्यादा है। हुकूमत बड़े मराआती पैकेज नहीं दे सकती। मकबूजा कश्मीर में मस्जिद पर बमबारी मजहबी आज़ादी का कत्ल है। नरेंद्र मोदी सबसे बड़ा दहशतगर्द और अमन दुश्मन है। गवर्नर पंजाब कहते हैं भारत की मुस्लिम दुश्मनी खित्ते में अनारकी को हवा दे रही है। कौन सा मजहब मजहबी मकामात की बेहुरमती की इजाज़त देता है? बदकिस्मती से UNO का मुर्दा ज़मीर बिलखते कश्मीरियों की आवाज़ सुनने से कासिर है। और सऊदी अरब में पहला रोज़ा कल 13 अप्रैल को होगा। मसाजिद में तरावी और तहज्जुद से मुतल्लिक नई हिदायत जारी। सऊदी वजीर इस्लामी अमूर कहते हैं तमाम मसाजिद में इशा की नमाज और तरावी का कुल दौरानिया 30 मिनट होगा। नमाजी अपनी जाए नमाज हमरा लाएं, मास्क लगाएं और समाजी फासला कायम करें। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब।
कोरोना की तीसरी लहर बेकाबू, मौलिक वायरस 24 घंटों में 58 जानें निकल गया। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का कहना है कि अमवात की मजमूई तादाद 15,501 तक पहुंच गई है। 512 मरीज वेंटिलेटर पर हैं। 4,989 मरीज मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं। गुज़िश्ता रोज़ मस्बत केसेस की शरह 10% से ज़ायद रही। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 75,267 है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 44,514 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। मुल्क भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 7,25,602 तक पहुँच गई। मामले खुसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान का कहना है कि कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है। SOPs पर अमल दरामद कम है। वजीर आजम के मामले खुसूसी बराए सेहत ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा है कि हेल्थ वर्कर्स पर प्रेशर ज्यादा है। मुल्क में तशवीशनाक मरीजों की तादाद 4,200 से तजावुज़ कर चुकी है। तशवीशनाक हालत वाले मरीजों की तादाद बढ़ रही है। उलमा रमजानुल मुबारक में भी अपना किरदार अदा करें। जून तक करोड़ों की तादाद में वैक्सीन मौजूद होगी। डॉक्टर फैसल सुल्तान का मजीद कहना था कि मास्क का इस्तेमाल इस वक्त 5% भी नहीं और पाबंदी के बावजूद रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग चल रही है, जबकि कारोबार के औकातकार पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने PDM के तमाम ओहदों से एहतजाजन मुस्तफ़ी होने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि सियासी इत्तेहाद में किसी किस्म के शोकाज नोटिस की मिसाल नहीं मिलती। शोकाज नोटिस पर पीपल्स पार्टी और ANP से माफ़ी मांगी जाए। ANP को अकेला नहीं छोड़ेंगे, उनके साथ खड़े हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इस्तीफे एटम बम है, आखिरी हथियार होना चाहिए। पीपल्स पार्टी का इस्तीफों का मौक़िफ़ आखिरी ऑप्शन होगा। हमारा आज भी यही मौक़िफ़ है और कल भी यही था। कौमी और सूबाई असम्बलियों से इस्तीफे आखिरी हथियार होने चाहिए। सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लेकर हुकूमत का मुकाबला किया। ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेकर हुकूमत को एक्सपोज कर दिया। ज़िमनी इलेक्शन में अवाम ने बता दिया कि वो अपोजिशन के साथ है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि सियासत इज़्ज़त और बराबरी की बुनियाद पर की जाती है। हम पर कोई फैसले मुसल्लत ना करें। जिसको इस्तीफ़ा देना है दे दें, लेकिन किसी पार्टी को डिकेट ना करें। पंजाब में सेनेट की 5 नशिस्तें PTI को दी गईं तो कोई नोटिस नहीं दिया गया। हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज़ पर तनकीद करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि पहले दिन से पीपल्स पार्टी मुआशी पॉलिसीज़ पर तनकीद कर रही है। IMF से डील पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है। इस डील के ज़रिए गरीब आवाम को टारगेट किया जा रहा है। डील से माशी तरक्की की राह में रुकावटें पैदा होंगी। आवाम के कंधों पर इतना बोझ डालें जितना वो बर्दाश्त कर सकें। बेगम सफदर अवान की तबीयत और बड़कों से सियासी माहौल का गहरा ताल्लुक है। वज़ीर जेल खाना जात पंजाब का मरियम नवाज़ की मीडिया गुफ्तगू पर रद्द-ए-अमल। कहा, कल तक सिंध जाकर पीपल्स पार्टी के गुण गाने वाली बेगम सफदर अवान को बिलावल ने चुप करवा दिया। बेगम सफदर की लॉन्ग मार्च की बात अंधे को अंधेरे में बहुत दूर की सूझी के मुतरादिफ है। फयाज उल हसन चौहान की मरियम नवाज़ पर तनकीद, कहते हैं लॉन्ग मार्च तो क्या PDM शॉर्ट मार्च करने की पोजीशन से भी हाथ धो बैठी। PDM की तबाहाली पर बेगम सफदर की तबीयत खराब, हालात बेहतर होने पर ठीक हो जाती है। पहले आसिफ जरदारी और अब बिलावल ने भी PDM और नून लीग को उनकी जगह दिखा दी। फयाजुल हसन चौहान का मजीद कहना था कि वजीर आज़म इमरान खान अवाम को रिलीफ देने और पाकिस्तानियों का एतमाद हासिल करने में मसरूफ़ हैं। सख्त माशी हालात के बावजूद मुल्की ज़ेर मुबादला ज़खायर $16 अरब तक पहुँच गए। गुज़िश्ता 4 साल की ये बुलंद तरीन सतह वज़ीर आज़म इमरान खान की बेहतर पॉलिसियों की बदौलत है। मकबूजा कश्मीर में मस्जिद पर बमबारी मजहबी आज़ादी का कत्ल है।
گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا ہے کہ بھارت کی مسلم دشمنی خطے میں انارکی کو ہوا دے رہی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ نریندر مودی سب سے بڑا دہشت گرد اور امن دشمن ہے۔ امت مسلمہ کو خاموشی ختم کر کے بھارتی دہشت گردی کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا۔ کون سا مذہب مذہبی مقامات کی بے حرمتی کی اجازت دیتا ہے؟ بدقسمتی سے UNO کا مردہ ضمیر بلکتے کشمیریوں کی آواز سننے سے قاصر ہے۔ چودھری سرور نے کشمیر میں مسجد پر بھارتی افواج کی بمباری کی ویڈیو بھی شیئر کی۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوتا، خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ بھارت سن لے کہ وہ کشمیریوں کی تحریک آزاد کی آواز دبا نہیں سکتا۔ پاکستان معاشی لحاظ سے درست سمت میں گامزن ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کا کہنا ہے کہ روزگار اسکیم بھی پاکستان کی تاریخ کی منفرد اسکیم تھی، جس سے 250 ارب کا سرمایہ سرکل ہوا۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کی تعداد میں اضافہ اور بیرون ملک سے پیسہ آ رہا ہے۔ ہاؤسنگ، تعمیراتی شعبوں سمیت دیگر شعبوں کو بھی مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ رواں برس ترسیلات زر 26% اضافہ ہوا ہے۔ لارج اسکیل مینوفیکچر میں 9% اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ IMF کی شرائط پر بات کر رہے ہیں۔ IMF بھی تسلیم کر رہا ہے کہ پاکستان GDP میں اضافہ ہو رہا ہے۔ رضا باقر نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بیرون ملک مقیم افراد پاکستانی کنورژن اکاؤنٹ کے ذریعے سرمایہ کاری کر سکتے ہیں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی سرمایہ کاری نیا پاکستان فنڈز میں جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوں کی ادائیگی اور واؤچرز کی ادائیگی کے لیے بینکوں میں شناختی کارڈ کی کاپی دینے کی ضرورت نہیں۔ یہ شرط گزشتہ ماہ ختم کی جا چکی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی کو اطلاعات اور نشریات کا اضافی قلمدان دینے کا فیصلہ۔ نوٹیفیکیشن آج جاری ہونے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ میں مزید رد و بدل بھی متوقع ہے۔ وزیر اعظم نے مشاورت مکمل کر لی۔ وائرس کی تیسری لہر سے بچاؤ کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اہم فیصلہ کر لیا۔ معمول کے تمام کیسز مؤخر کر کے فیصلے میں 16 مئی تک توسیع کر دی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی ہدایت پر رجسٹرار آفس نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ صرف اہم نوعیت کے مقدمات کی سماعت کی جائے گی۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ 16 مئی تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں معمول کے کیسز پر سماعت نہیں ہوگی۔ ضمانت، حکم امتناع اور حقیقی ہنگامی نوعیت کے کیسز پر سماعت ہوگی۔ اہم نوعیت کے مقدمات چیف جسٹس اطہر کی منظوری سے سماعت کے لیے مقرر کیے جائیں گے۔ چینی اسکینڈل کیس کی تحقیقات میں FIA نے جہانگیر ترین اور علی ترین کو کل طلب کر لیا۔ 13 اپریل تک 8 سوالوں کے جواب مانگ لیے۔ FIA کی جانب سے بھجوائے گئے نوٹس میں کہا گیا کہ FIA اگست 2020 سے ان سوالوں کے جواب مانگ رہی ہے۔ جہانگیر ترین نے جمعے کے دن سوالات کے جوابات دینے کا وعدہ کیا۔ نوٹس میں مزید کہا گیا کہ فارمرز کی تمام مشینری کے اصل رسیدیں جمع کروائیں۔ JK فارمرز کی 35,000 ایکڑ کے رقبے کے ثبوت جمع کروائیں۔ MCB کی رپورٹ جمع کروائیں۔ مشینری اور 35,000 ایکڑ رقبے کی تخمینہ رپورٹ جمع کروائی جائے۔ برطانیہ میں خریدی گئی جائیدادوں کی منی ٹریل دیں۔ جاتی عمرہ اراضی کیس میں لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو مریم نواز کی گرفتاری سے 10 روز قبل آگاہ کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے لیگی رہنما کی درخواست سے ضمانت نپٹا دی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے جاتی عمرہ اراضی کیس میں عبوری ضمانت کی درخواست پر سماعت کی۔ مریم نواز نے موقف اپنایا کہ حکومت کے دباؤ پر نیب درخواست گزار کو گرفتار کرنا چاہتا ہے۔
نیب حکومت کے اشارے پر سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کر رہا ہے۔ لیگ رہنما موقف اپنایا کہ نیب نے 1500 کنال اراضی سے متعلق انکوائری شروع کر رکھی ہے۔ انکوائری میں شامل تفتیش ہونا چاہتی ہوں مگر گرفتاری کا خدشہ ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ درخواست گزار کو عبوری ضمانت منظور کرے۔ جرمن وزیر خارجہ ہیکو ماس نے کہا ہے کہ پاکستان نے خطے میں قیام امن کے لیے بہت قربانیاں دیں۔ افغانستان میں قیام امن کے لیے پاکستان کا کردار اہمیت کا حامل ہے۔ دوسری جانب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ FATF کو سیاسی فارم بننے سے بچانے کے لیے جرمنی کے شکر گزار ہیں۔ برلن میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران جرمنی کے وزیر خارجہ ہیکو ماس نے کہا ہے کہ ہمسائے ہونے کے ناطے افغان امن کے لیے پاکستان کی بہت اہمیت ہے۔ افغانستان میں تشدد کے خاتمے اور امن کے لیے مذاکرات جاری رہنے چاہیے۔ پاکستانی ہم منصب کے ساتھ ملاقات کے دوران سیاسی اور اقتصادی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ محرب اور ممبر کے امین عوام کو کورونا SOPs پر عمل درآمد کی تلقین کریں۔ علماء اور مشائخ اپنے حلقہ اثر میں ماسک پہنیں اور ویکسینیشن کرانے کی ترغیب دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے علماء کرام اور مشائخ اعظم نے ملاقات کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری، صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت اور وزیر اوقاف پیر سید الحسن بھی موجود تھے۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ کورونا کے مشکل وقت میں رائے عامہ کے لیڈر اپنا کردار ادا کریں۔ ہیلتھ سسٹم پر کورونا کی وجہ سے دباؤ بڑھ رہا ہے لیکن عوامی سطح پر عمل درآمد تسلی بخش نہیں۔ جان بچانا فرض ہے۔ ماسک پہننے اور سماجی فاصلہ اختیار کرنے سے جان بچائی جا سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ مساجد میں کورونا SOPs کے مطابق تراویح اور نماز کا اہتمام کیا جائے۔ علماء کرام اور مشائخ اعظم کا احترام رویت اور اقدار میں شامل ہے۔ مشائخ کی خدمات کا اعتراف پوری قوم کرتی ہے۔ علماء اور مشائخ کے ادب اور احترام میں کوئی کمی نہیں آنے دیں گے۔ اوریگون کی شاہراہ پر روٹ 18 کے پاس گھنے جنگلات ہیں۔ یہاں کچھ درخت اس طرح اگائے گئے ہیں کہ جب ان پر خزاں آتی ہے تو درختوں کے پتے رنگ بدلتے ہیں اور دور سے ایک مسکراتے چہرے کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ یہاں سے گزرنے والے افراد کو یوں لگتا ہے کہ جیسے گھنے جنگل سے کوئی انہیں مسکراہٹ کے ساتھ دیکھ رہا ہے۔ اوریگون روٹ 18 کی کل لمبائی 25 میل ہے۔ ہر سال خزاں میں درختوں کے پتے رنگ بدل کر ایک چہرہ بنا لیتے ہیں جس کا قطر 300 فٹ ہے جو پولک کاؤنٹی کے پاس واقع ہے۔ ماہرین کے مطابق اگلے 30 سے 50 برس تک یہ درخت لوگوں کو مسرور کرتے رہیں گے۔ ڈیو نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے DivTV.tv۔